फ़ज़ाइल रमज़ान। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद कि जो शख्स क़स्दन बिला किसी शरीर उज़र के एक दिन भी रमज़ान के रोज़े को इफ्तार कर दे, गैर रमज़ान का रोज़ा चाहे तमाम उम्र के रोज़े रखे, उसका बदल नहीं हो सकता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स क़स्दन बिला किसी शरीर उज़र के एक दिन भी रमज़ान के रोज़े को इफ्तार कर दे, यानी रोज़ा तोड़ दे, गैर रमज़ान का रोज़ा चाहे तमाम उम्र के रोज़े रखे, उसका बदल नहीं हो सकता। फ़ायदा, बाज़ उलमा का मज़हब जिसमें हज़रत अली करीमुल्लाह वजहू वग़ैरह हज़रात भी हैं, इस हदीस की बिनाई पर यह है कि जिसने रमज़ान मुबारक के रोज़े को बिला वजह खोल दिया, उसकी क़ज़ा हो ही नहीं सकती। बिना उज़र के खोल दिया, कोई परेशानी नहीं थी, बीमारी नहीं थी, सफ़र नहीं था, तो एक रोज़े के बदले एक रोज़े से क़ज़ा हो, उसकी क़ज़ा हो ही नहीं सकती, चाहे उम्र भर रोज़े रखता रहे। मगर जमहूर फ़िक़हा के नज़दीक एक अगर रमज़ान का रोज़ा रखा ही नहीं तो एक रोज़े के बदले एक रोज़े से क़ज़ा हो जाएगी, और अगर रोज़ा रख कर तोड़ दिया तो क़ज़ा के एक रोज़े के अलावा 2 महीने के रोज़े कुफ़ारे के अदा करने से फ़र्ज़ ज़िम्मे से साक़ित हो जाता है। अलबत्ता वो बरकत और फ़जीलत जो रमज़ान मुबारक की है हाथ नहीं आ सकती, और उस हदीस पाक का मतलब ये है कि वो बरकत हाथ नहीं आ सकती जो रमज़ान शरीफ में रोज़ा रखने से हासिल होती। ये सब कुछ उस हाल में है कि बाद में क़ज़ा भी कर ले, और अगर सिरे से रखी ही नहीं एक भी रोज़ा, जैसा कि उस ज़माने के बाज़ फुस्साक की हालत है, तो उसकी गुमराही का क्या पूछना, जो बिल्कुल ही नहीं रखते कि हम तो काम करते हैं, हमारे अंदर कमज़ोरी है, और काम में सबसे आगे होंगे लेकिन रोज़े में वो सबसे पीछे होंगे। रोज़ा अरकान इस्लाम से एक रुकन है। इस्लाम से एक रुकन है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर इरशाद फरमाई है। सबसे अव्वल तो तौहीद रिसालत का इकरार, उसके बाद इस्लाम के 4 मशहूर रुकन नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। कितने मुसलमान हैं जो मर्दम शुमारी में मुसलमान शुमार होते हैं, लेकिन उन 5 में से एक के भी करने वाले नहीं। सरकारी कागजात में वो मुसलमान लिखे जाएं, मगर अल्लाह की फहरिस्त में वो मुसलमान शुमार नहीं हो सकते। दुनिया में भले ही मुसलमान उनके नाम रजिस्टरों में, दफ्तरों में मुसलमान, लेकिन अल्लाह के यहाँ वो उनका मुसलमानों में नाम होता ही नहीं। हत्ता कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत में है कि इस्लाम की बुनियाद 3 चीज़ पर है, कलमा तो शहादत और रोज़ा। जो शख्स कलमा शहादत, नमाज और रोज़ा, जो शख्स उनमें से एक भी छोड़ दे वो काफिर है, उसका खून कर देना हलाल है। उलमा ने उन जैसी रिवायात को इनकार के साथ मुक़य्यद किया हो या कोई तावील फरमाई हो, मगर उनसे इनकार नहीं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात ऐसे लोगों के बारे में सख्त से सख्त वारिद हुए हैं। फ़राइज़ के अदा करने में कोताही करने वालों को अल्लाह के कहर से बहुत ही ज़्यादा डरने की ज़रूरत है कि मौत से किसी को चारा नहीं। दुनिया की ऐश व इशरत बहुत जल्द छूटने वाली चीज़ है कि कारमंद चीज़ सिर्फ अल्लाह की अताअत है। बहुत से जाहिल तो इतने ही पर किफ़ायत करते हैं कि रोज़ा नहीं रखते, लेकिन बहुत से बददीन ज़ुबान से भी इस किस्म के अल्फाज बक देते हैं कि जो कुफ्र तक पहुंच जाते हैं। मसलन रोज़ा वो रखे जिसके घर खाने को ना हो। कुछ लोग रोज़ा ही नहीं रखते लेकिन फालतू बकवास नहीं करते, लेकिन कुछ लोग फालतू बोलते हैं बहुत ज़्यादा, अल्लाह से निडर होकर कि
روزہ تو وہ رکھے جس کے کھانے کو نہیں ہے. اللہ کو ہمیں بھوکا رکھنا اچھا نہیں لگتا کہ اللہ کو ہمیں بھوکا رکھنا ہے، پیاسا رکھنا ہے، مزہ آ رہا ہے. یہ سب ہمارے لیے، ہمارے اعمال اچھے ہو جائیں، ہمیں نیکی کا شوق پیدا ہو جائے، ہم غریبوں کو بھی سمجھیں. جس کے گھر کھانے کو نہ ہو یا ہمیں بھوکا مارنے سے اللہ کو کیا مل جاتا؟ اللہ کو کچھ نہیں ملتا. جو کریں گے ہم اپنے لیے کریں گے. نماز پڑھیں، روزے رکھیں، حج کریں، وہ ہم اپنے لیے کرتے ہیں. نہیں کرتے تو بھی اپنے لیے. اللہ نے ہمیں آزمانے کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے. یہ تو ہماری آزمائش ہے کہ اللہ کے حکم کو کون مانتا ہے، کون ٹالتا ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ. اس قسم کے الفاظ سے بہت ہی زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے اور بہت غور و اہتمام سے ایک مسئلہ سمجھ لینا چاہیے کہ دین کی چھوٹی سی چھوٹی بات کا تمسخر اور مذاق اڑانا بھی کفر کا سبب ہوتا ہے. اگر کوئی شخص عمر بھر نماز نہ پڑھے، کبھی بھی روزہ نہ رکھے، اسی طرح اور کوئی فرض ادا نہ کرے بشرطے کہ اس کا منکر نہ ہو، وہ کافر نہیں. جس فرض کو ادا نہیں کرتا اس کا گناہ ہوتا ہے اور جو اعمال ادا کرتا ہے اس کا اجر ملتا ہے. جو اچھے کام کرتا ہے اس کا اجر ملتا ہے اور جو نہیں کرتا اس کا گناہ ہوگا، لیکن کفر کے قریب نہیں پہنچتا. دین کی کسی ادنا سے ادنا بات کا تمسخر بھی کفر ہے. چھوٹی سی بات کا مذاق اڑا لینا یہ کفر ہے، جس سے اور بھی تمام عمر کی نماز، روزے، نیک اعمال ضائع ہو جاتے ہیں. بہت زیادہ قابل لحاظ امر ہے، اس لیے روزے کے متعلق بھی کوئی ایسا لفظ ہرگز نہ کہے، اور اگر تمسخر وغیرہ نہ کرے تب بھی بغیر عذر افطار کرنے والا فاسق ہے. بنا کسی عذر کے ایسے ہی ہم نے روزہ توڑ دیا، کھول لیا، وہ فاسق ہے. حتیٰ کہ فقہ نے تصریح کی ہے کہ جو شخص رمضان میں علل اعلان بغیر عذر کے کھاوے اس کو قتل کر دیا جائے. یہ حکم ہے. لیکن قتل پر اگر اسلامی حکومت نہ ہونے کی وجہ سے قدرت نہ ہو کہ یہ کام امیر المومنین کا ہے تو اس فرض سے کوئی بھی سبکدوش نہیں کہ اس کی اس ناپاک حرکت پر اظہار نفرت کرے. اتنا تو کر ہی سکتے ہیں کہ نفرت کریں. اب یہاں اسلامی حکومت تو ہے نہیں، اور اس سے کم تو ایمان کا کوئی درجہ ہی نہیں کہ اس کو دل سے برا سمجھیں. دل میں تو ضرور برا سمجھنا چاہیے، ہاں انہیں برا کرا. اللہ نے صحت دی، تندرستی دی، ہر چیز دی ہے، پھر بھی روزہ کھول دیا. حق تعالی شانو اپنی متی بندوں کے توفیل مجھے بھی ایک نیک اعمال کی توفیق نصیب فرماوے کہ سب سے زیادہ کوتاہی کرنے والوں میں ہوں. فصل اول میں 10 حدیثیں کافی سمجھتا ہوں کہ ماننے والے کے لیے ایک بھی کافی ہے، چہ جائے کہ تلک عشرۃ کاملہ، اور نہ ماننے والے کے لیے جتنا بھی لکھا جائے بیکار ہے. حق تعالی شانو سب مسلمانوں کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ تعالی ہم سب کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں رمضان کا مہینہ، مبارک مہینہ ملا ہے ماشاءاللہ سے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے دین کے لیے، نمازوں کے لیے قبول فرما لے. ہماری چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی قبول فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ ہمیں تہجد پڑھنے والا بنائے اور اچھے سے اچھا روزہ رکھنے والا بنائے. تہجد میں جاگیں، اللہ کے حکموں کو مانیں، چغلی غیبت سے بچیں. اللہ ہم کو صحت کاملہ عطا فرما، ہمیں تندرستی عطا فرما، اور تیرے حکموں پر چلیں ایسا ہم کو بنا. آمین.